रहीम। नीपा में गटर पर ढकना न होने की वजह से एक बच्चा गिरकर अल्लाह को प्यारा हो गया, जान की बाजी हार गया। यह गफलत है वहां के टाउन चेयरमैन की, वाइस चेयरमैन की, यूसी चेयरमैन, यूसी के जो वाइस चेयरमैन हैं, इसके अलावा वाटर एंड सेवरेज कॉरपोरेशन की, वहां के म्यूनसिपल कमिश्नर की, तमाम बहुत सारे लोग उसके जिम्मेदार हैं। बल्दियाती इदारों की नाकस कारकर्दगी का यह मुंह बोलता सबूत है कि कराची के जितने भी इलाके हैं, काफ़ी ऐसी आबादियां हैं जहां गटरों के ढक्कन नहीं लगाए गए। सवाल यह पैदा होता है कि अब जिस तरह वज़ीर आला ने एक्शन लिया और कई लोगों को मअतल किया, मैं समझता हूँ कि वज़ीर आला सिंध की यह एक अच्छी काविश है। काश पे इन पर मुकदमात दर्ज होते, क्योंकि पाकिस्तान पेनल कोड की सेक्शन 119 सरकारी मुलाजम का फ़राइज़ में गफलत, दानिस्ता लापरवाही, 166 ये कहती है कि जानबूझकर सरकारी फ़राइज़ से गफलत, खुले मैनहोल, टूटी लाइटें, गैर महफूज जगह, यानी यही गैर महफूज जगहों से मुराद वो जगह जहां इंसान की जान जा सकती है। जिस तरह खुले इस मैनहोल, इस गटर का, अपना गटर को बंद नहीं किया गया, गटर का ढक्कन नहीं लगाया गया, तो इसके लिए भी पाकिस्तान पेनल कोड की सेक्शन 284 और इसी तरह गफलत से नुकसान या मौत का के मुंह में कोई शख्स चला जाता है तो इसमें भी सेक्शन 337 कत्ल खता, अगर किसी इदारे या सरकारी अफसर की गफलत की वजह से वो लोग जो किसी की जान को बचा सकते हैं या जिनकी जान, जिनकी जो फराइज में शामिल है कि वो अपनी इंसानियों की जानें बचाएं, अगर वो उसमें नाकाम रहते हैं, वो गफलत बरतते हैं, तो कोई जान कीमती चली जाती है तो कत्ल खता का मुकदमा भी दर्ज हो सकता है, सेक्शन 322 है। इसी तरह जो लोग शरीकी जुर्म में, जो इन करप्ट लोगों के, मैं समझता हूँ, मुआवज हैं, यानी करप्शन या अपने फ़राइज़ जो इनके फ़र्ज में जो शामिल था, जिस तरह तमाम कई इदारे हैं जो मैंने जिक्र किया, वहाँ उनके फ़राइज़ में शामिल था कि वो चेक करें कि इतनी मेन जो मसरूफ़ शराह पर अगर गटर का ढकना नहीं है, मेन और खुला हुआ है, वो ढकना, वो जगह खुली हुई है, तो कोई भी कीमती जान जा सकती थी और वो एक कीमती जान चली गई। एक मासूम 3 साला बच्चा गटर में ढकना न होने की वजह से अल्लाह को प्यारा हो गया। ये तमाम उन लोगों के खिलाफ मैं समझता हूँ कि टाउन का चेयरमैन हो, वाइस चेयरमैन हो, वहाँ के यूसी चेयरमैन हो, वाइस चेयरमैन हो, मुतलका वाटर बोर्ड के लोग हों या दूसरे लोग हों, उन पे ये एफआईआर इन दफात के तहत दर्ज होनी चाहिए। क्योंकि जब 2-4 लोगों को, सरकारी लोगों को गफलत की वजह से, काम चोरी की वजह से, जिनकी वजह से जो लोगों की जानें ज़ाया होती हैं इन दफात के तहत, और वो उनके सुलूककार जो उनको चेक एंड बैलेंस नहीं रखते, मैं समझता हूँ कि उनके भी 109 के तहत साथ उन्हें भी गिरफ्तार किया जाए, तो बहुत सारे मैं समझता हूँ कि इस फरसूदा निज़ाम से करप्शन, रिश्वत और इस जो एक शाना सोच है कि वो किसी को जवाब दे नहीं है। अगर साइना जो नीपा हुआ एक बच्चा वहां अल्लाह को प्यारा हो गया, जो इन लोगों की गफलत की वजह से एक टाउन चेयरमैन पे, यूसी चेयरमैन पे, वाइस चेयरमैन पे, वाटर बोर्ड के अफसरान, वाटर एंड सेवरेज कॉरपोरेशन जो अब बन चुकी है, उन पे एक एफआईआर दर्ज हो जाए, तो मैं समझता हूँ कि कई लोगों का किबला दुरुस्त नहीं होगा। मैं वज़ीर आला सिंध से ये अपील करूंगा, इस गफलत और लापरवाही में जो भी महकमे, जो भी लोग मुलव्वस हैं, जिस तरह आपने महातली का सिलसिला शुरू किया हुआ है, ये एक अच्छा इकदाम है और इन पर अगर एक एफआईआर भी दर्ज करें तो ये सरकार की मदीयत में होनी चाहिए, किसी सरकारी अफसर की मदीयत में होनी चाहिए, क्योंकि वो लोग इसका बोझ नहीं उठा सकते, वो अदालतों के चक्कर काटेंगे, क्योंकि ये एक वाज़ेह इनकी नाकस कारकर्दगी का एक वाज़ेह प्रूफ है कि एक जान इनकी वजह से चली गई है। जिन लोगों को मअतल किया गया है, जारी बात है, तहकीकात करके ही मअतल किया गया है। मअतल किए गए लोगों को जिनका ताल्लुक इससे था, इस वहां गटर का ढकना लगाने से था, उन पर मैं समझता हूं अगर एफआईआर भी की जाए, एफआईआर दर्ज की जाए, तो ये इंसाफ के तकाजे आप पूरे करेंगे। अगर एफआईआर न होगी तो इसी तरह कराची भर में लोग गटर के ढकने न होने की वजह से गिरेंगे और एक पूरी कराची में, सबसे पहले आप मेयर कराची से
ان کو دیے گئے فنڈ کا جو احتساب کریں. اس کے بعد جتنے بھی ٹاؤن چیئرمین ہیں ان سے ایک میں سمجھتا ہوں کہ کڑی تحقیقات کے مراحل سے ان کو گزاریں. یو سی چیئرمین ہے، وائس چیئرمین ہے، جن بلدیاتی نمائندوں کو فنڈ دیے گئے ہیں وہ کہاں لگیں. یہ ان کی نااہلی کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ کراچی کے کئی علاقے اب بھی ایسے ہیں جہاں گٹروں پہ ڈھکن نہیں ہے. جو لوگ گٹر کے ڈھکن نہیں لگا سکتے وہ کسی بھی طرح پر عوام کے مسیح نہیں ہو سکتے. وہ بلدیاتی میں سمجھتا ہوں کہ ان کو جو سیٹیں ملی ہوئی ہیں، جتنے بھی وہ لوگ ہیں وہ اس کے قابل نہیں ہیں. کراچی میں ایک بے رحم آپریشن کیا جائے، نیب کو ایکٹیو کیا جائے، اینٹی کرپشن کو ایکٹیو کیا جائے، اور بلدیاتی جتنے بھی لوگ ہیں، میئر کراچی سے لے کے ہر ٹاؤن ناظم، ہر ٹاؤن چیئرمین، وائس چیئرمین ہو، یو سی چیئرمین، وائس چیئرمین، یہ جن لوگوں کو بلدیات کی مد میں بلدیاتی اداروں میں فنڈ ملتے ہیں، انہوں نے گٹر نہیں لگائے، لوگوں کی جانیں جا رہی ہیں، ان سے قوم کی، کراچی والوں کی ایک ایک پائی کا حساب ہونا چاہیے. جو لوگ کرپشن میں ملوث ہوں انہیں ہتھکڑیاں لگا کر میں سمجھتا ہوں عوام کے سامنے، عوام کی عدالت میں پیش کرنا چاہیے، تاکہ عوام کے ووٹوں سے منتخب ہو کر سیٹوں پر بیٹھ کر یہ لوگ عیاشیاں نہیں کریں. کراچی اس وقت احتساب مانگتا ہے کرپٹ لوگوں کے خلاف، جو کراچی والوں کو ایک ہونا پڑے گا. جب تک کراچی والے ایک نہیں ہوں گے یہ بحرین مافیا اسی طرح ہم پر مسلط ہو کر ہمارا خون چوستی رہے گی، اور ہمارے بچے اسی طرح ان کی غفلت کی وجہ سے گٹروں میں گرتے رہیں گے. میں وزیر اعلیٰ سندھ کی جو اس کاوش کو جس طرح انہوں نے کافی لوگوں کو معطل کیا، وزیر بلدیات اور تمام وہ لوگ جو ابھی ایکٹیو ہوئے، میرا وزیر اعلیٰ سندھ سے سوال ہے، وزیر بلدیات سے بھی سوال ہے کہ کراچی بھر میں جہاں بھی بلدیاتی نظاموں کی کوئی نااہلی نظر آئے ان پر ایف آئی آر درج ہونی چاہیے. جب تک ان پر ایف آئی آریں نہیں ہوں گی یہ لوگ اسی طرح بحث ہو کر عوام کا خون پسینہ، کہ جو عوام ٹیکس دیتی ہے، کراچی ٹیکس دیتا ہے، پورا ملک چلتا ہے، تو اسی طرح کراچی والوں کو یہ نوٹ نوٹ کر کھائیں گے. کراچی والوں کے بچے مریں، گٹر میں گر کر مریں یا کرنٹ لگنے سے کوئی مرے، کوئی حادثات میں مریں، یہاں جنگل کا قانون بن چکا ہے. خدا را کراچی کو جنگل کے قانون سے چھٹکارے کے لیے سیٹوں پر مسلط جو سرکاری لوگ ہیں ان کا احتساب ضروری ہے، اور بلدیاتی نمائندوں کا میں سمجھتا ہوں کہ کڑا احتساب ہونا چاہیے. پچھلے 3.5 سالوں میں ان کو جتنے بھی فنڈ ملے ہیں ان کی انکوائری، شفاف انکوائری کی جائے، اور یہ لوگ جنہوں نے گٹر کے ڈھکنے نہیں لگا سکتے وہ کیا خاک عوام کی خدمت کریں گے. کراچی والے اب اپنے ٹیکس کا حساب مانگتے ہیں، اور مجھے امید ہے کہ اگر کراچی والے اپنے حقوق کے لیے جس طرح ابھی ایک بچے اللہ کو پیارا ہو گیا تھا نیپا حادثے کے بعد ایکٹیو ہوئے، اسی طرح ایکٹیو رہے تو یہ کرپٹ لوگوں کی کرسیاں بہت جلد جانے والی ہیں. ان پر آئین، قانون اور اخلاق کے دائرے میں رہ کر میری سب لوگوں سے اپیل ہے کہ کرپٹ لوگوں کے خلاف اب کراچی والوں کو بولنا پڑے گا. بہت شکریہ.